एक इंतहाई अफसोसनाक और संगीन वाक़े की नोयत की खबर हमारे सामने आ रही है। ISPR के मुताबिक अहम जर्नैल समेत 11 जो जवान है फौज पाकिस्तान के वो शहीद हुए हैं। इंडियन अफगान इत्तेहाद एक बार फिर किससे बेनकाब हुआ है। और अगर ये ऑपरेशन इंटेलिजेंस बेस पर था, खुफिया मालूमात की बुनियाद पर था, तो ये मालूमात कैसे लीक हुई, इन तमाम चीज़ों को आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 8 अक्टूबर 2025 और मैं हूँ रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो खबर कुछ यूं सामने आ रही है कि औरंगजेई और कुरम के संगम पर एक ऐसे इलाके में जहां सरहद अफगानिस्तान से जाकर मिलती है, पाक फौज के एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान शदीद झड़प हुई है। इस झड़प में 11 अफसरान और जवानों ने जाम शहादत नोश किया है। ISPR के मुताबिक 19 दहशतगर्द मारे गए हैं, जिन्हें इंडियन स्पॉन्सर्ड खवारिज करार दिया गया है। लेकिन बहरहाल सवाल वही है कि ये ऑपरेशन कैसे लीक हुआ, इसकी मालूमात और दुश्मन को पेशगी इतलात कैसे मिली है, पूरी कहानी क्या है, ये तमाम चीज़ें हमने आपके सामने रखनी है। देखिए, जो मालूमात हम तक पहुंची है वो आपके सामने रखते हैं कि इसमें ये देखिए कि फौज का ये कहना है कि ये कार्रवाई औरंगजेई जिला में की गई है, मगर जो मकामी जराए हैं वो ये कह रहे हैं कि यह हमला मुरगान सेंट्रल कुरम के करीब पेश आया है। यानी मकाम इंतजामी हद में औरंगजेई कहलाया है, मगर जमीनी तौर पर कुरम एजेंसी के करीब तरीन जो सरहदी पहाड़ी इलाके हैं, यहाँ पर यह रिपोर्ट किया जा रहा है कि यहाँ पर लड़ाई हुई है। और इसमें यह भी बताया जा रहा है कि घंटों जारी रहने वाली इस झड़प में फौजी अफसरान ने फ्रंट लाइन पर रहकर मुकाबला किया है और सुबह तक फायरिंग जारी रही है। और जाहिर इस ऑपरेशन से जो सवाल उठा है वो ये है कि क्या दुश्मन हमारे ऑपरेशन से पहले बाखबर हो जाता है, इस इलाके का तारीखी पस मंजर क्या है, मुख्तसर वो भी आपके सामने में रख देता हूँ कि माजी के अंदर ऐसे जो वाक़यात, जो चीज़ें जो रिपोर्ट हुई हैं वो किस अंदाज में हुई है। इसमें यह देखिए कि पिछले एक साल में कुरम, औरंगजेई, हंगू और शुमाली वजीरिस्तान में इस नौयत के कई हमले हो चुके हैं। जनवरी 2025 में हुसैन मेला चेक पोस्ट पर हमला होता है। जनवरी 2025 में फौजी काफिले पर घात लगाएगी और कार्रवाई की जाती है। और दिसंबर 2024 में बगान चेक पोस्ट पर धावा भी बोला जाता है। इसके साथ जो एक और जो खबर है हमारे सामने है, उसमें डॉन न्यूज़पेपर, इस मीडिया आउटलेट के अंदर अगर मैं ये खबर आपके सामने रखूं तो इसमें जो चीज़ हमारे सामने आई थी कि ऐसा एक वाकया पहले भी एक पेश आया और उसकी इंतहाई हैरान कुन चीज़ें थीं कि बताया ये गया कि जो हमला आवर आए जिन्होंने फौज पाकिस्तान के ऊपर या चेक पोस्ट के ऊपर हमला किया, कलदम TTP के जो लोग थे उन्होंने मकामी लोगों को उनका इस्तेमाल करके उन्हें असलहा देकर प्रेशराइज करके या किसी भी तरह करके कार्रवाई की और वो खुद भाग गए। और जो गिरफ्तार किए गए उन्होंने, उनकी जानिब से बताया गया कि हमें सरहद पार जो है सरहद पार से यानी अफगानिस्तान से हमें तमाम तर जो मावनत है वो मिली। ये मीडिया पाकिस्तान की जो डॉन न्यूज़ है उसके अंदर ये तमाम चीज़ें 2024 के अंदर भी जो है वो इस तरह की खबर रिपोर्ट हो चुकी है। मैं आपको बेसिकली इसका पूरा पस मंजर समझाना चाह रहा हूँ कि ये जो इलाका है ये इंतहाई अहमियत और हसासियत का हामिल है। अब इसके अंदर ये देखिए कि इसकी जोग्राफाई सूरत हाल जब तक आप नहीं जानेंगे आपको मामले की मजीद जो हसासियत है उसका अंदाजा नहीं हो सकेगा। मुरगान औरंगजेई का ये इलाका इंतहाई दुश्वार गुजार पहाड़ी खित्ता है और नैरो वैलीज, दर्रे और घाटियां दुश्मन को छुपने का कुदरती ठिकाना भी देती हैं। ये जोन अफगानिस्तान के सूबे पख्तीका के साथ जुड़ा हुआ है। इस लाइन को दोबारा मैं रिपीट कर रहा हूं, दोबारा सुनिए। ये जोन अफगानिस्तान के सूबे पख्तीका के साथ जुड़ा हुआ है जहां से पीवार पास और कुरम पास के जरिए आमदोरफ्त मुमकिन होती है। यही वो इलाका है जहां से माजी में भी पाकिस्तान मुखालिफ ग्रुप्स की दरअंदाजी रिपोर्ट होती रही है। और इसमें ज़ाहिर पाकिस्तान बारहा ये कह चुका है कि अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल होती है, अफगान हुकाम खुद सहूलतकारी करते हैं और सरहद तक इन अनासर को, कलदम TTP के लोगों को लेकर आते हैं और पाकिस्तान की हद में लाने के अंदर इनकी तमाम तर जो है वो मामनत की जाती है और फिर ये कार्रवाई अपने मजमूम इरादों समेत जो है वो ये की जा सकती है। और इसके अंदर एक और चीज़ जो मेरे सामने है, जो मालूमात हमने आपके सामने आपके लिए निकाली है, इसके अंदर ये बताया गया है कि जब भी सरहदी इलाकों में ऐसे हमले होते हैं तो उनके ताने बाने अक्सर अफगानिस्तान के अंदर मौजूद ग्रोहों से जाकर मिलते हैं। अब चूंकि हमले के बाद फौज ने जिन दहशतगर्दों को हलाक किया उन्हें इंडियन स्पॉन्सर खवारिज कहा गया है, तो सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या अफगानिस्तान और भारत के दरमियान कोई अमली कोऑर्डिनेशन चल रही है। और ये जो मैंने आपको कहा ना कि अहम जर्नैल जो है वो शहीद हुआ है, इसके अंदर उनकी जो तफसीलात हमारे सामने आ रही है ना, इसके अंदर ये बताया गया है कि लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद आरिफ और मेजर तैयब राहत इसके अंदर शहीद हुए हैं। अब आप देखिए कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था और इसके अंदर जो ऐसे अनासर की इतला मिली वहां पर ऑपरेशन के लिए गए। अहम जो कमांडर से जो लेफ्टिनेंट कर्नल थे जुनैद आरिफ और मेजर, इनके बारे में कहा जा रहा है ये फ्रंट से लीड कर रहे थे
اور اتنے بڑے کہ ایک ہائی پروٹوکول کے اندر ایک آرمی ایک قافلہ جا رہا ہے اور خود خفیہ معلومات کی بنیاد کے اوپر جا رہا ہے اور پھر ایسا آپریشن کرتا ہے اور اس کے اندر بھی ہمارے جو اتنے جو جوان ہیں وہ شہید ہونے کی اطلاعات آتی ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کی سیکیورٹی کولیپس ہو جاتی ہے، یا پھر مقامی سطح کے اوپر سہولت کاری کی طرح ہو یا پھر کوئی اور عنصر بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ان علاقوں کے اندر تو موبائل سگنل یہ چیزیں تو ویسے ہی اور انٹرنیٹ ان کی رسائی تو ویسے ہی بہت مشکل ہے، لیکن ISPR کی طرف سے جو ریلیز کردہ بیان جاری کیا گیا ہے، پریس ریلیز دی گئی ہے، اس میں یہ تو بتایا گیا ہے کہ 19 دہشت گرد جو ہیں وہ ان کو واصل جہنم کیا گیا ہے اور ان کے قبضے سے مخصوص قسم کے جو پیغام رسانی کے لیے آلات ہیں وہ بھی برآمد کر لیے گئے ہیں۔ تو اس سے آپ کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان کے جو سرحدی علاقے ہے، یہاں کے جو صورتحال ہے وہ اس وقت کیا بن چکی ہے۔ افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ عامر خان متقی نے آج 8 اکتوبر ہے تو 9 اکتوبر سے لے کر 16 اکتوبر تک انہوں نے دلی میں بھی موجود ہونا ہے، تو جو ماسکو فارمیٹ کا اجلاس ہوا اس کے اندر بھی پاکستان کے جو نمائندہ ہیں انہوں نے افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ کے سامنے براہ راست یہ ثبوت مہیا کیے کہ آپ کی جو سرزمین ہے یہ ہمارے اگینسٹ استعمال ہو رہی ہے، کلعدم TTP کے لوگ ہیں، کلعدم BLA کے لوگ ہیں، یہ افغانستان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ ان کے اگینسٹ کو کارروائیاں نہیں کرتے۔ تو یہ ایسا پہلی بار ہوا کہ ایک بین الاقوامی یا علاقائی ممالک یا خطے کے ممالک پر مشتمل ایک فارمیٹ تھا اور اس میں پاکستان کے جو نمائندے تھے انہوں نے براہ راست افغانستان کے وزیر خارجہ کے سامنے تمام تر جو ثبوت ہے وہ رکھے ہیں، اور مگر وہی رویہ جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں افغانستان کے عبوری وزیر خارجہ سے، انہوں نے وہی دہرا دیا کہ نہیں بھئی یہ ہمارا معاملہ ہے ہی نہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے پاکستان کو ایسا کہا، بلکہ چین نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، ایران نے کیا، رشیا نے کیا، مگر افغانستان سنی انسنی کے اوپر ہی ابھی آپ کو چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ جو جھڑپ ہوئی ہے، کنڑ ہو یا پکتیکا ہو، یہی وہ دو زون ہیں جو ان ایریاز کے ساتھ جا کر جڑے ہوئے ہیں، جو جا کر ملتے ہیں، اور یہ عناصر آتے ہیں پاکستان کے اندر داخل ہوتے ہیں، سیکورٹی فورسز کو نشانہ بناتے ہیں، پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ اب آپ یہ کہیں گے کہ بھئی بارڈر کے اوپر تو فوج کھڑی ہوتی ہے، پھر یہ کیسے چلے جاتے ہیں؟ تو یہ میں نے آپ کو بتایا کہ پیوار پاس ہو، کرم پاس ہو، یہ قدرتی طور کے اوپر جو درے بنے ہوئے ہیں، جو گھاٹیاں بنی ہوئی ہیں پہاڑوں کے اوپر، یہ بڑی پیچیدہ قسم کی ہوتی ہیں، تنگ تنگ سے رستے بنے ہوئے ہیں، یہ ان سے گزر کے چلے جاتے ہیں، اور بارڈر دنیا کے جو بارڈر ہیں وہ اسی صورت میں سیکیور ہو سکتے ہیں اگر دو ممالک کے بارڈر ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہیں، تو دونوں ممالک اس معاملے کے اوپر سنجیدہ ہوں گے کہ ہم نے اپنے بارڈر کو سیکیور کرنا ہے۔ تو اسی صورت میں اگر ایک فریق چاہے گا کہ میں اس کو ہر سطح سے اس کو سیکیور کروں اور دوسرا فریق اس کے اوپر دلچسپی نہیں دکھائے گا، تو کسی صورت بھی اس بارڈر کو مکمل طور کے اوپر سیکیور نہیں کیا جا سکتا۔ اور یہی وہ چیزیں ہیں جو افغانستان سے کوآپریٹ نہیں کیا جا رہا، اور چونکہ یہ ارادی طور کے پر ایسا لگ رہا ہے کہ افغانستان نہیں چاہتا کہ وہ پاکستان کے ساتھ مل کر ان معاملات کے ساتھ تعاون کرے۔ تو بہرحال یہ انتہائی ایک افسوسناک خبر ہمارے سامنے آئی ہے، اور اب اس کے دیکھنا یہ ہے کہ مزید محرکات کیا ہو سکتے ہیں۔ آپ کے لیے جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ کیا سرحدی علاقوں کو لے کر ریاست پاکستان کی پالیسی کو دوبارہ سے نظر ثانی کرنا ہوگی، مزید فل فلیج قسم کے آپریشن اس کا حل ہے، یا پھر مذاکرات اس کا حل ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے، یا اس سے ہٹ کر کوئی چیز آپ کے ذہن کے اندر ہو جس کا آپ اظہار خیال کرنا چاہیں تو ضرور کمنٹ میں کیجئے گا، ویڈیو کو لائک کیجئے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اور چینل کو سبسکرائب